बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अशमत बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में कुछ ताज़ा तरीन और अहम खबरों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले लाहौर के ज़मान पार्क का रुख करते हैं। ज़मान पार्क में क्या कुछ हो रहा है, इमरान खान किस से मिल रहे हैं और वहाँ पर क्या फ़ैसले हो रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन इतलात हैं, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान सूबा पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही से मिले हैं। अब असम्बलियों को तहलील करने के हवाले से इमरान खान का क्या मौक़िफ़ है और चौधरी परवेज़ इलाही क्या चाहते हैं, इस हवाले से नाज़रीन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी ज़राए हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान चाह रहे हैं कि के पी के असम्बली को और पंजाब असम्बली को 15 दिसंबर से पहले तहलील कर दें। अब इमरान खान 15 दिसंबर से पहले असम्बली को तहलील क्यों करना चाह रहे हैं? नाज़रीन, चूँकि इलेक्शन कमीशन के पास 60 से 90 रोज़ का वक्त होता है कि वो असम्बली तहलील होने के फ़ैसले के बाद इलेक्शन कमीशन वहाँ पर इंतखाब करवाए, क्योंकि 15 मार्च से पहले इलेक्शन होने हैं। अगर इमरान खान 15 दिसंबर से पहले असम्बलियों को डिज़ाल्व करते हैं और आगे रमज़ान शरीफ है, तो रमज़ान शरीफ में इलेक्शन कैंपेन को लेकर चलना, इंतखाबी मुहिम को लेकर चलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भी है। तो इमरान खान का ये ख्याल है कि रमज़ान शरीफ से पहले इलेक्शन हो जाए, चाहे के पी के असम्बली के हवाले से हों या पंजाब असम्बली के हवाले से हों। नाज़रीन, एक हवाले से तो आप देखें, इमरान खान एक इंतखाबी मुहिम चला भी चुके हैं। तहरीक दम एतमाद के बाद इमरान खान पूरे पाकिस्तान में सवाए सिंध के हर जगह जलसे करते रहे हैं। पंजाब के मुख्तलिफ ज़िलों तक गए हैं और उसके साथ साथ के पी के मुख्तलिफ शहरों में इमरान खान ने जलसे किए हैं, इंतखाबी मुहिम को रन किया और आखिर में लॉन्ग मार्च भी किया। अब इमरान खान का ख्याल है जो इंतखाबी मुहिम मैंने करना था वो तकरीबन मैं तो कर चुका हूँ, अब ज़्यादा से ज़्यादा जितना मुमकिन हो उसके जल्दी इलेक्शन हो जाए, ताकि जो मोमेंटम है, जो इमरान खान का बयानिया है, इस वक्त अवाम में काफ़ी ज़्यादा मकबूल है। तो इस चीज़ का इमरान खान फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर नाज़रीन हम बात करें तो परवेज़ इलाही साहब मीडिया पे आकर, मुनस इलाही मीडिया पर आकर तो ये कह रहे हैं कि ये असम्बली इमरान खान की अमानत है। इमरान खान जिस वक्त चाहें, जब हमें हुक्म दें, हम 1 मिनट के अंदर अंदर ही असम्बली को डिज़ाल्व कर देंगे और साइन करके नोटिफिकेशन गवर्नर को भेज देंगे। नाज़रीन, इस वक्त जो अंदरूनी ज़राए हैं जो चौधरी परवेज़ इलाही के बारे में दावा कर रहे हैं, चौधरी परवेज़ इलाही का मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान हमें तकरीबन 1 महीने का वक्त दे दें। 15 दिसंबर को डिज़ाल्व करने की बजाय इस फैसले को 15 जनवरी तक शिफ्ट करें, क्योंकि इसलिए वो चाह रहे हैं। चौधरी परवेज़ इलाही ने आते साथ ही कुछ ऐसे शहर थे डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर किए, मरी, वज़ीराबाद, तलागंग और मुख्तलिफ 4-5 ऐसे शहर थे, उनको डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया और कुछ शहरों को डिवीज़न का दर्जा दिया। अब जो इंतज़ामी सेटअप है उनको परवेज़ इलाही साहब आखिरी हतमी शक्ल देना चाह रहे हैं। जो भी इंतज़ामी अमूर मामलात होते हैं उनको हतमी शक्ल दे के फिर परवेज़ इलाही चाह रहे हैं कि असम्बली को डिज़ाल्व कर दें। इस हवाले से मुनस इलाही भी कोशिशें कर रहे हैं। जो परवेज़ इलाही ने मेगा प्रोजेक्ट स्टार्ट किए थे, जो हस्पतालों के हवाले से या तालीम के हवाले से, दीगर जो इंतज़ामी मामलात हैं उन हवाले से जितने भी मेगा प्रोजेक्ट स्टार्ट किए थे उनको हतमी शक्ल देने के लिए परवेज़ इलाही साहब और मुनस इलाही ये चाह रहे हैं कि उनको 1 महीने का वक्त मिले। इस हवाले से मुनस इलाही खुद लाहौर में इस वक्त बैठे हुए हैं, ब्यूरोक्रेसी को अहकामात जारी कर रहे हैं कि जितना जल्दी मुमकिन हो उसके इन तमाम तर कामों को, प्रोजेक्ट्स को हतमी शक्ल देते हैं। क्योंकि ये बात नहीं है कि परवेज़ इलाही इमरान खान की बात को मानने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन वो टाइम फ्रेम ज़रूर चाह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा उनको वक्त मिले, ताकि जो प्रोजेक्ट्स का ऐलान परवेज़ इलाही साहब ने अपने दौर में किया, पर उस्मान बुज़दार के दौर में कुछ काम डिले का शिकार हुए, उनको हतमी शक्ल देने के लिए परवेज़ इलाही इस वक्त इमरान खान से 1 महीने का वक्त मांग रहे हैं। अब नाज़रीन, दूसरे तरफ अगर हम बात करें PDM का क्या मौक़िफ़ है, PDM में शामिल जमातें क्या चाह रहे हैं। आसिफ अली ज़रदारी जो सियासत के गुरु जाने जाते हैं और आखिरी वक्त में जो सिनेरियो को चेंज करने के माहिर समझे जाते हैं, वो इस वक्त इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, वहाँ पर मुलाकातें कर रहे हैं। कल भी मुस्लिम नून के जो सीनियर रहनुमा एयाज सादिक, राना सनाउल्लाह और दीगर सीनियर रहनुमा PMLN के आसिफ अली ज़रदारी से मिले हैं। अब आखिरी जो राउंड खेलने जा रहे हैं वो आसिफ अली ज़रदारी के हाथ में है। आसिफ अली ज़रदारी के पास अब ऑप्शंस क्या हैं? एक तो वह कहते हैं कि हम गवर्नर राज लगा देंगे। नाज़रीन, गवर्नर राज तो पंजाब में मुमकिन ही नहीं है, असम्बली का सेशन चल रहा है और उसके साथ साथ बात करते हैं कि हम तहरीक दम एतमाद लेके आएंगे। अब तहरीक दम एतमाद के लिए मैंने पहले भी आपके साथ जिक्र किया, उनको 186 लोग चाहिए। PMLN और इत्तेहादी जमातों के पास इस वक्त 176 सीटें हैं, तो क्या वो लोगों को ख़रीद सकते हैं?
اس وقت لوٹا کوئی نہیں بننا چاہتا. جو کچھ ان کا لاسٹ منتھ میں ہوا, جو لوگ بکے ہیں ان کا جو حشر ہوا, اس وقت جتنے بھی پنجاب اسمبلی کے MPs ہیں وہ بکنا نہیں چاہتے. سب نے دیکھا ضمنی الیکشن میں کیا کچھ ہوا ان کے ساتھ. اس وقت زرداری کے پاس صرف اور صرف ایک ہی آپشن ہے کہ وہ ممبران اسمبلی کو خرید سکتے ہیں, لیکن بکنے کو بھی کوئی اس وقت ہاتھ نہیں لگ رہا ان کے لیے, خریدنے کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی موجود ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کا. انہوں نے واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد میں وزیر اعلیٰ کے الیکشن میں کوئی بھی MPA کسی دوسرے پارٹی کو ووٹ بھی کاسٹ کرتا ہے, جب تک پارلیمانی لیڈر کا رضامندی شامل نہ ہو, خیال شامل نہ ہو, تو اس وقت تک اس کا ووٹ ڈکلیئر نہیں کر سکتے. آپ اس ووٹ کو بوگس ہی قرار دیں, ووٹ کا شمار نہیں ہو سکتا جب تک پارلیمانی لیڈر اس فیصلے کے ساتھ راضی نہ ہو. اب جتنے بھی اگر کوئی بھی ممبران اسمبلی اگر بن جاتے ہیں, لوٹے بک جاتے ہیں, تو الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے کے یہ واضح ہے کہ کوئی ممبر اس طرح خود مختار نہیں ہے جب تک پارلیمانی لیڈر کوئی فیصلہ نہ کرے. اب سب سے واضح پوزیشن جو آصف علی زرداری کے پاس ہے وہ چودھری پرویز الہی کو بلیک میل کریں, خود بلیک میل کریں یا اس کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے کریں, اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے پریشر ڈالیں پرویز الہی پر کہ اسمبلی کو ڈیزالو نہ کریں. اب PDM کے پاس ایک ہی آپشن ہے. اس سے پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان KPK اور پنجاب اسمبلی کو تحلیل کر دیں تو ہم کل ہی الیکشن اناؤنس کر دیں گے, ڈیٹ دے دیں گے. لیکن اب عمران خان نے جو فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم اسمبلیوں سے نکلنے جا رہے ہیں, ان کو تحلیل کر دیں گے. اب PDM میں شامل جماعتیں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی بھی طرح حکومت کو بچائیں. اگر عمران خان پنجاب اسمبلی کو تحلیل کر دیتے ہیں, KPK اسمبلی کو تحلیل کر دیتے ہیں, تو وفاقی حکومت کے پاس اور کوئی چانس نہیں ہے اور کوئی راستہ بھی نہیں ہے کہ وہ اسمبلی کو تحلیل نہ کریں, الیکشن کے لیے ڈیٹ نہ دیں. ایک ہی راستہ ہے کہ وہ عام انتخابات کا اعلان کر دیں اگر عمران خان اپنے اس فیصلے پر قائم ہوتے ہیں. دوسری طرف ناظرین ایک اور بھی بیانیہ اس وقت سیٹ کیا جا رہا ہے کہ ہم اسمبلیوں کو ایکسٹینشن دے دیں گے. بہانہ کیا بنے گے کہ معاشی بحران ہے, معاشی بحران کے ساتھ ہی ہم ایمرجنسی نافذ کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اسمبلیوں کو 1 سال کے لیے ایکسٹینشن دے دیں گے. اب معاشی بحران کس وقت پیدا ہوئے آپ سب نے دیکھا. جس وقت شہباز شریف صاحب حکومت میں آئے ہیں, عمران خان کو تو اس لیے گھر بھیجا کہ بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, کرپشن ہے, کہ اداروں میں کالی بھیڑیں موجود ہیں. لیکن شہباز شریف کے آنے کے بعد جس طرح کے حالات بنے, بجائے عوام کو ریلیف دینے کے, مہنگائی پر کنٹرول کرنے کے, بے روزگاری کا خاتمہ کرنے کے لیے PDM میں شامل جتنی بھی جماعتیں ہیں, PMLN ہو, پیپلز پارٹی ہو, انہوں نے اپنے کیس ختم کیے. بجائے کوئی عوام کو ریلیف دینے کے اسحاق ڈار کو واپس لے کے آئے. شہباز شریف نے اپنے اوپر جتنے بھی کیس تھے ان کا خاتمہ کیا اور کیپٹن صفدر پر, مریم صفدر صاحبہ پر, ان کیسز کو ختم کرواتے رہے, نیب میں ترامیم کرتے رہے قانون میں, تاکہ وہ اپنے کیس ختم کر کے خود کو ریلیف دے سکیں بجائے عوام کے. اب ناظرین اس وقت جو ملک میں معاشی صورتحال ہے, غریب کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے, روزگار نہیں ہے, سب کچھ جو بیڑا غرق ہوا ہے. اب حالات جب اس وقت سٹیبل ہوں گے, عام انتخابات ہو جائیں, کوئی انویسٹر یہاں پر انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہو, کوئی بیرون ممالک سے کچھ روابط قائم ہو جائیں, کچھ معاشی صورتحال کے حوالے سے بہتری آ جائے. اب کسی کو نہیں معلوم کہ کل کا سیٹ اپ کیا ہو, کل کے حوالے سے کابینہ میں شامل لوگ کون ہوں. اب کوئی بھی شخص یہاں پر کاروبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. حالات ایسے بن چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین عمران خان تو جو اندرونی ذرائع ہیں وہ بالکل کوششیں کر رہے ہیں کہ جلد از جلد انتخابات ہو جائیں اور وہ اس میدان کے لیے تیار ہیں. PDM میں شامل جماعتیں وہ کسی صورت عوام میں آنے کے لیے تیار نہیں ہیں, میدان میں مقابلہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن عمران خان بتایا جا رہا ہے کہ شاید کچھ ہی دنوں میں پارلیمانی بورڈ بھی تشکیل دے دیں ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے. اس حوالے سے سب سے پہلے یہ چاہ رہے ہیں کہ ٹکٹ اس شخص کو دیں جو مشکل حالات میں, جب سب لوگ لوٹے بن رہے تھے, بک رہے تھے, سب سے پہلے جو ہمارے ساتھ ڈٹے رہے ان کو ٹکٹ دے دیں. سیکنڈ نمبر پر جو ہمارے بانی اراکین ہیں جو عمران خان کے ساتھ روز اول سے چل رہے ہیں, ان کو بھی اس دفعہ موقع دے دیں تاکہ وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں PTA ٹکٹ پر. تیسرے نمبر پر عمران خان چاہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر جو لوگ دن رات ایک کر کے PTA کا بیانیہ عمران خان کا منشور لے کے عوام کے سامنے لے جاتے ہیں, ان کو بھی ایک دفعہ موقع دیں, نوجوانوں کو آگے لے کے. اب عمران خان کا تو یہی خیال ہے کہ فی الفور جلد از جلد جتنا ممکن ہے اس کے الیکشن نہ کریں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پرویز الہی اس بات پر راضی ہوتے ہیں, وہ
15 दिसंबर से पहले कौमी सूबाई असम्बली को, पंजाब असम्बली को तहलील करने के हवाले से इमरान खान के मौक़िफ़ के साथ खड़े हो जाते हैं या नहीं। गवर्नर राज तो मुमकिन ही नहीं है, ना तहरीक अदम एतमाद लेके आ सकते हैं, सीट्स ही नहीं हैं और कोर्ट के फैसले भी इसलिए मौजूद हैं। अब देखना ये है कि आने वाले दिनों में क्या कुछ होता है। नाज़रीन, इस वक्त हमारे पास ये इतलात हैं, जैसे जैसे इतलात आएंगे, मालूमात आएंगे, आप तक ज़रूर शेयर करेंगे। फ़िल वक्त इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।